अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एतराज है। मैं हूं आदिल अब्बासी। हुकूमत और अपोजिशन दोनों अपने अपने महाज पर सरगर्म हैं। अपोजिशन जो है हुकूमती इत्तेहादियों को और अरकान को मनाने के लिए मुलाकातें कर रहे हैं और तरह तरह की ऑफर्स और पेशकश कर रहे हैं। दूसरी तरफ हुकूमत भी अपने इत्तेहादियों को राजी रखने के लिए जो है वो कुछ मुलाकातें कर चुकी है, कुछ मुलाकातें करने जा रहे हैं कुछ अरसे में। ये फ्रंट गर्म है सियासत का जिसको आप कहते हैं, लेकिन अक्सरियत कायम रखने के लिए बहुत सारे जतन करने पड़ते हैं। वो हुकूमत कर रही है और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के लिए ऑपोजिशन। क्या सायराइयों का अभी ये सिलसिला जारी था कि इस गहमा गहमे के दौरान एक बड़ी डेवलपमेंट ये हुई है कि हुकूमत ने आज अहम ऑर्डिनेंसेस जारी किए हैं, जिन ऑर्डिनेंसेस में जो इकदाम किए गए हैं उसके दूररस सियासी और समाजी असरात होंगे। इन कवानीन की मुखालफत इंसानी हुकूक की तंजीमों समेत ऑपोजिशन ने भी की है। पीका कानून में तरमीम के जरिए धारों की और शख्सियात की तस्दीक करने को नाकाबिले जमानत जुर्म करार देकर 5 साल तक की सजा तजवीज की गई है। इस तरह की झूठी और गलत खबरें देने वाले की सजा 3 साल से बढ़ाकर 5 साल, जबकि जुर्म जो है नाकाबिले जमानत होगा और बगैर वारंट गिरफ्तारी हो जाएगी। फेक न्यूज का इतलाक अब सोशल मीडिया के ऊपर भी होगा। 6 माह में मुकदमे का फैसला, अगर मुकर्ररा मुद्दत में फैसला ना हुआ तो मुतल्लिका जज के खिलाफ भी एक्शन होगा। एक तरफ ऑर्डिनेंस के जरिए इलेक्शन रूल्स में तब्दीली की जा रही है, जिसके बाद पार्लियामेंटेरियंस पर जिमनी इलेक्शंस या मकामी जो बल्दियाती इलेक्शन होते हैं उसमें मुहिम चलाने पर पाबंदी को खत्म किया गया है। पंजाब के बल्दियाती इलेक्शन के तनाजुर में यह अहम पेशरफ्त हमारे सामने आ रही है क्योंकि वज़ीर आज़म ने अवामी राब्ता मुहिम का आगाज कर दिया है। इन तमाम इशूज पर, कुछ और अहम इशूज पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी साहब। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। मुझे जरा ये बताइएगा कि पहले ये जरा ऑर्डिनेंस वाले मामलात पर हम थोड़ी सी बात कर लें कि ये जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है इसमें इनकी खास अहमियत क्या है और इतनी अर्जेंसी क्या थी ऐसे ऑर्डिनेंस को लेके आने की कि आप लोगों को कौमी असम्बली का शेड्यूल जो इजलास है वो मुलतवी करना पड़ा? नहीं, ये खैर इजलास की वजूहात तो थी, लेकिन ये ऑर्डिनेंसेस तो आने ही थे। उसकी वजह यह है कि जिस किस्म की गलाजत, जिस किस्म की एक इस वक्त एक पूरी मुहिम जोई हो रही है पाकिस्तान की सोसाइटी को तबाह करने के लिए सोशल मीडिया के ऊपर, जिस किस्म का मैं समझता हूँ कि एक पूरी गलीज एक पैराडाइम बना दिया गया है, फ्रेमवर्क क्रिएट किया गया है, उसके ऊपर बहुत दबाव था हुकूमत के ऊपर आवाम की तरफ से कि इसके ऊपर लेजिस्लेशन लाई जाए। और ये वो लेजिस्लेशन है जिसके ऊपर पाकिस्तान का हर संजीदा, हर फिक्र रखने वाला शख्स जो है वो ये लेजिस्लेशन चाहता था। और ये बुनियादी तौर के ऊपर इस पर तमाम पॉलिटिकल पार्टीज का भी कंसेंसस था, क्योंकि ये जो ऑफेंस है सेक्शन 20 का, ये तो आपको मालूम है पिछली गवर्नमेंट से इंट्रोड्यूस्ड है, 2016 PMLN की गवर्नमेंट थी जी। उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही थी, तो हमने फैसला किया है कि वो दुरुस्त फैसला था PMLN गवर्नमेंट का, और उसको हम जो है एक इम्प्लीमेंटेशन मोड में उसको ला रहे हैं। सर लेकिन दो चीजें हुई है ना। अब इसको खुद PMLN हो गया, उनका माजी यही है कि वो पहले कवानीन बनाते हैं, उसका शिकार खुद हो जाते हैं और फिर उन कवानीन पे तनकीद करते हैं, फिर वो नैब लॉज से लेके चेयरमैन नैब की अपॉइंटमेंट से लेके सारी अपॉइंटमेंट्स पे फिर उनका तहफ़्फ़ुज़ात आ जाते हैं। एक तरफ उनके बयानिए को, उनकी मामलात को रखे, अब हम जरा ऑब्जेक्टिवली इस चीज को देखते हैं। एक तो मुझे ये बताएं, ह्यूमन राइट्स कमीशन ने भी पीका तरमीम की मुखालफत की है। एक दूसरा, अब ये सेनेट में आप कुछ भी बिल पास करा लेते हैं, असेंबली के अंदर आप प्रोसेस के जरिए भी ये करा सकते थे, ऑर्डिनेंस लाने की क्या जरूरत थी? नहीं, ऑर्डिनेंस भी तो असेंबली में ही जाना है, वही तो असेंबली में चला जाएगा अगले हफ्ते। वहां पे ज़ाहिर डिबेट तो असेंबली में ही होनी है। वो तो सिंपल ही होता है कि आप वो तकरीबन वहाँ 4, 5, 6 महीने लग जाते हैं। यहाँ पे ये है कि आप पहले करें और बाद में असेंबली में चले जाते हैं, उससे तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। बोथ आर कॉन्स्टिट्यूशनल वेज ऑफ डूइंग थिंग्स। सर लेकिन अब मसला ये है ना कि आप लोग भी कहते हैं 50 दिन अगले अहम हैं, शेख रशीद साहब भी आपके कहते हैं, वज़ीर आज़म भी वज़रा को कहते हैं अगले कुछ माह अहम हैं, अपोजिशन भी कहती है अहम है, फिर वो बल्दियाती इंतखाबात हो या वो जो अहम जिसकी आप सब बात कर रहे हैं, क्या उसके कॉन्टेक्स्ट में किया गया कि चीजों को कंट्रोल में किया जा सके? मैंने तो पाकिस्तान में देखा ही नहीं कभी कि किसी ने कहा हो कि अगले 3 महीने रूटीन के हैं। हमेशा ही यही आता है कि अगले 3 महीने बड़े अहम है। ये जब हुकूमत बनती है तो शुरू हो जाता है अगले 3 महीने बड़े अहम। ने अपना एक चूरन बेचना होता है, वो बिक रहा होता है, कोई ऐसी बात नहीं है। और जो कवानीन है, ये बात तो समझना बिल्कुल ही मेरी नजदीक तो अकल से आ रही आर्ग्यूमेंट है कि कानून हो लेकिन ऐसा हो कि जिसके ऊपर अमन दरामद ना हो सके, तो उस कानून का क्या फायदा? तो मेरा ये ख्याल है कि इस कानून से
ایک پہلی بار پاکستان کے اندر جو ایک سوشل میڈیا کے اوپر اور اوور آل ایک فیک نیوز اور گند جو سرا اچھالا جا رہا ہے اس کو ایک افیکٹو چیک ملا ہے اور اس کی تعریف کرنی چاہیے. اچھا چلے ہم تعریف کر دیتے، لیکن دو ریزن سامنے ہیں، اور وہ یہ کہ ایک تو جو ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں کمیشن، ان کے تحفظات ہیں اپنی جگہ، اور اس پر جو میں ذرا مریم نواز صاحبہ کی ایک ٹویٹ ابھی آپ کی شاید نظر سے گزری ہوگی، انہوں نے کہا یہ حکومت جو بھی قوانین بنا رہی ہے کہنے کو تو میڈیا اور اپوزیشن کی آواز بند کرنے کے لیے ہیں، مگر یہ قوانین عمران اینڈ کمپنی کے خلاف استعمال ہونے والے ہیں، پھر نہ کہنا بتایا نہیں تھا. تو اپوزیشن کی طرف سے تو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ بنا لیں، کر لیں میڈیا کے خلاف جو کچھ کر رہے ہیں، لیکن یہ آپ کے اپنے خلاف استعمال ہوں گے، پھر کہنا نہیں کہ بتایا نہیں. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ مریم نواز اور یہ کچھ لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کو کیوں لگتا ہے کہ جب تک وہ غلاظت نہیں بکیں گے، جب تک وہ کسی کے خلاف فیک نیوز نہیں بولیں گے، جب تک اس کے اندر جو ہے لوگوں کی فیملیز کو شامل نہیں کریں گے، ان کی خبر کو پڑھے گا نہیں یا ان کی طرف کوئی توجہ نہیں دے گا. مطلب غلیظ مہم چلانا ہی کیوں ضروری سمجھتے ہیں لوگ اپنی توجہ حاصل کرنے کے لیے، اور اس کے اوپر کیوں قوانین نہ بنے. مطلب یہ مجھے بتائیے کہ کس طریقے سے ہم یہ اجازت دے دیں کہ لوگوں کی ماؤں بہنوں کو آپ سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ ان کے اوپر ڈسکشن ہو، ان کے کریکٹرز کے اوپر جو ہے وہ بات چیت ہو، سیاستدانوں کے، فوج کے، جوڈیشری کے تمام جو عمائدین ہیں وہ اپنی عزت ہاتھ میں لے کے پھرے اگر وہ ہے، تو آپ مجھے بتائیے اس کو کیسے آپ جسٹیفائی کریں. اچھا فواد صاحب مجھے یہ بتائیں، چلیں اپوزیشن کا بیانیہ، اپوزیشن کی لڑائی حکومت کے ساتھ چلتی رہتی ہے، لیکن کچھ چیزیں ہوتی ہیں اصولی ہوتی ہے نا، وہ اصول سب پہ اپلائی ہوتا ہے، وہ پرنسپل ہر دور میں اپلائی ہوتا ہے. یہ بتائیں کہ جب آپ نے گزشتہ سال امجد نیازی صاحب نے ایک بل پیش کیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اداروں پر تنقید کرنے والوں کو قید کی سزا تجویز کی تھی، اور آپ نے ٹویٹ کیا تنقید کو جرم قرار دینا مزے کا خیز ہے اور ایسے نئے قوانین لانے کے بجائے توہین عدالت کے قانون کو بھی ختم کرنا چاہیے. پھر آپ نے ایک ٹویٹ جو کیا اس کے اندر اس کی تفصیل بتائی. اب ایسے قوانین کی آپ حمایت کر رہے ہیں، اس میں اور اس بات میں کیا فرق ہے جو آپ اس وقت کہہ رہے تھے کہ یہ درست نہیں ہے؟ اس میں تو بہت فرق ہے. اس میں جو قانون سیکشن 500 میں آ رہا تھا اس میں تو لکھا ہوا تھا کہ آرمڈ فورسز کے اوپر جو کوئی اپنی پالیسی کرٹیسزم ہے اس کے اوپر بھی جو ہے وہ تنقید ہے. یہ تو بالکل ایک علیحدہ قانون ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو اداروں کے اوپر اور اس کے اوپر فیک نیوز کے ذریعے اور پھر غلیظ کیمپینز بنانا وہ جرم ہوگا. تو اس لیے اس قانون میں اور اس قانون میں بہت فرق ہے، اور اسی لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو سیکشن 20 کا میں جو امینڈمنٹ ہے یہ بہت پہلے ہونی چاہیے تھی. انفارچونیٹلی اس کو دیر لگی ہونے میں، اور اب اس کے اوپر عمل درآمد جو ہے وہ لازمن ہونا چاہیے. ٹھیک، مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ ڈٹرمن کیسے ہوگا کہ یہ تنقید تھی اور یہ تضحیک تھی؟ یہ کرائیٹیریا کون بنائے گا، کیسے ہوگا، کیسے پتہ چلے گا؟ یہ تو جوڈیشل ٹیسٹ اویلیبل ہیں، بے شمار جوڈیشل ٹیسٹ اویلیبل ہیں. اس کے اوپر ڈیفیمیشن لا چونکہ ویسٹ میں تو بڑا مضبوط ہے، انہوں نے بے شمار اچھے اس کے اوپر ٹیسٹ جو ہیں وہ بنائے ہوئے ہیں. فیصلہ تو ظاہر عدالتیں ہی کریں گے. اور 6 مہینے تک اگر کوئی اندر رہا اور پھر پتہ چلا یہ تضحیک نہیں تھی، تنقید ہی تھی، تو اس 6 مہینے کا کیا ہوگا؟ تو وہ باہر آ جائے گا. 6 مہینے تو اندر رہے گا نا سر. 6 مہینے اس کی فری اسپیس اور فری اسپیچ کا کیا بنے گا؟ ہم تو جانتے ہیں کہ ہمارے ہاں جو ہے وہ ایس ایچ او تن کے رکھ دیتا ہے بندے کو اگر اشارہ ہو جائے. تو وہ تو پھر دیکھیں نا کہ مرڈر کے کیسز میں لوگ 12 سال اندر رہتے ہیں، بعد میں بری ہو جاتے ہیں، تو پھر آپ کے 302 ہی ختم کرتا ہے. یہ تو کوئی لاجک نہیں. اچھا، اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی مسئلہ نہیں، اگر کوئی 6 مہینے اندر رہ لیتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، غلطی سے بھی رہ لے تو کوئی مسئلہ نہیں. اس کے پھر اپنے ریمیڈیز ہیں، اس کی اپنی ریمیڈیز ہیں، ڈیمیجز ہیں، اتھارٹیز کے غلط استعمال کے خلاف کارروائیاں ہیں. اور اسی لیے ہم نے جو دوسرا لا لے کے آئے ہیں CRPC، اس میں ہم نے جو کرمنل پروسیکیوشن کا مس یوز ہے اس کے خلاف ہم نے پہلے ہی سیف گارڈز دے دیے ہیں. اسی لیے ہم نے اس کو بھی مضبوط کیا ہے. دونوں طرف ہم نے لا کو مضبوط کیا ہے. مس یوز کو بھی جو ہے وہ ہم نے بنایا ہے، اور ادھر جو ہے جو مس یوز کرے گا اس کو بھی ہم نے بنایا. اچھا، ادھر جو مس یوز کرے گا اس میں کیا کریں گے؟ کیونکہ 2 دن پہلے رانا ثناءاللہ صاحب نے ایک ٹی وی شو میں الزام لگایا کہ حکومت نے 300 ایسے سیاسی اور سماجی ورکرز کی فہرست بنائی ہے جن کو تنقید کرنے پر گرفتار کیا جائے گا. اسی طرح نبیل گبول صاحب نے بھی ہمارے شو میں جو ہے یہ کہا کہ 100 افراد کو گرفتار کرنے کی بات ہو رہی ہے. مطلب وہ یہ بات کر رہے ہیں آلریڈی کہ 100 پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے، PMLN کہہ رہی ہے کہ 300. یہ کیا ہے؟ ان کو پہلے سے پتہ چل گیا تھا کہ ہمیں چترول ہونے والی ہے ہماری. اس کا مطلب کیا ہے؟ 400 لوگوں کی ایک یعنی
پی ایم ایل این اور پی ٹی اے انہوں نے پیپلز پارٹی والوں نے ٹیم بنائی ہوئی ہے جس کا مقصد ہی یہ ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر غلاظت پھیلائی جائے، لوگوں کی ماؤں بہنوں کو گالیاں دی جائیں، ان کی فیملی جو ہے اس کے اوپر اس طرح کی غلیظ کیمپینز بنائے جائیں اور فیک نیوز پھیلائی جائے۔ اگر رانا ثناءاللہ اور نبیل گبول صاحب یہ کہہ رہے ہیں تو میرا تو یہ خیال ہے کہ ایڈمیشن ہے ان کی اس بات کا، اور لا جب انفورس ہو جاتا ہے اس کے بعد اگر ان کے لوگ یہ کریں گے تو ڈیفینیٹلی وہ جیل بھگ دیں گے۔ سر یہ 100% ہے کہ صرف انہی کے لوگ یہ سب کچھ کر رہے ہیں؟ نہیں، جو باقی کر رہے ہیں وہ باقیوں آپ ان کا بتا دیں، اس کے خلاف یہ تو کمپلینٹس فائل ہوں گی تو پتہ چلے گا کون کیا کر رہا ہے۔ اچھا فواز صاحب، ایک ذرا اب اس کو پریکٹیکلی دیکھتے ہیں، اپلائی اگر ہوتا ہے، ظاہر ہے ہونا ہے، اب اس نے آرڈیننس صحیح ہے، تو جو پیکا قوانین کے تحت جو ہمارے سامنے چیزیں، ایف آئی اے کی کیپیسٹی ہمیں پتہ ہے کہ اتنی زیادہ نہیں ہے کہ وہ اس کو ڈیل کر سکے۔ میں اس کی ایک ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں کہ 2021 میں ایف آئی اے کو 1,02,000 شکایات موصول ہوئیں اور صرف 1200 شکایات پر پیکا قانون کے تحت مقدمہ درج ہوا اور 1300 گرفتاریاں ہوئیں۔ ریلیف کتنے لوگوں کو ملا یہ آپ ظاہر اندازہ کر سکتے ہیں۔ ان حالات میں مزید قوانین بنانے سے کیا مطلب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یعنی ایف آئی اے جس کے پاس 1,00,000 شکایات آئیں اور 1200 شکایات پر مقدمہ درج ہوا، اب تو اور ظاہر تیزی سے ہوگا یہ کام، تو نمٹ لے گی اس سارے مسئلے سے؟ یہ تو دیکھیے نا، یہ تو ایف آئی اے اس لیے اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کر پا رہی تھی کہ لا ہی ایسا بنایا گیا تھا کہ وہ آفینس کریٹ ہو جائے لیکن اس پہ عمل درآمد نہ ہو۔ مثلا آپ نے آفینس کریٹ کر دیا ایک مس یوز آف سوشل میڈیا کا، لیکن ساتھ ہی آپ نے کہا کہ نہیں یہ نان کاگنیزیبل ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ کر دیا کہ آپ کا یہ جو لا ہے یہ آپ کا بیلیبل ہوگا۔ تو جب آپ نے بیلیبل کر دیا اور آپ نے اس کو نان کوگنیزیبل کر دیا تو ایف آئی اے جو ہے وہ تو بیٹھ گئی وہاں پہ، یہ پرابلم ہے۔ تو اب یہ کوگنیزیبل ہونے کی وجہ سے اسٹرانگ ہو جائے گا، اب وہ نان بیلیبل آفینس ہے تو اس وجہ سے اس پر امپلیمنٹ ہوتا دکھائی دے گا ہر صورت، یا اس لیے اس کے اوپر پہلی بار جو ہے وہ عمل درآمد ہوگا، پہلی دفعہ عمل درآمد ہوگا۔ اچھا دوسرا آرڈیننس جو ہے وہ الیکشن رولز کے حوالے سے، اس کی ضرورت کیوں پیش آئی ہے؟ کیا پی ٹی آئی کو بلدیاتی الیکشن میں یہ اندازہ ہو گیا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کے علاوہ جب تک وہ نہ گئے یا بڑے کچھ وزیر نہ گئے تو یہ جو ہے ہمارے لیے الیکشن جیتنا مشکل ہو جائے گا؟ نہیں، یہ بات بالکل صحیح ہے۔ پیپلز پارٹی ہو، پی ایم ایل این ہو، پی ٹی آئی ہو، اگر آپ لیڈرشپ کو باہر کر دیں گے تو وہ کیمپین کیا ہوگی؟ اور اس کے اوپر بھی ساری پولیٹیکل پارٹیز کا کنسنسس ہے، اور میری بات ہوئی تھی پیپلز پارٹی میں بھی، پی ایم ایل این میں بھی، اور وہ سارے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بالکل غلط لا تھا اور اس کو جو ہے وہ ہمیں امینڈمنٹ کرنی چاہیے اور پارلیمنٹیرین شوڈ بی الاؤڈ۔ اب آپ دیکھیں نا، اگر جیلم میں الیکشن ہو رہا ہے اور آپ مجھے باہر کر دیں گے تو ظاہر ہے کہ یہ کیا ایک بیوقوفانہ بات ہی ہوگی۔ اور اسی طریقے سے باقی ساری جگہوں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ بڑا انفیکٹو یہ ایک لا تھا، اور کیونکہ کسی نہ کسی طرح پہنچ ہی جاتے ہیں لوگ اور کر ہی لیتے ہیں، کیمپین ہو ہی جاتی ہے، کیونکہ کامن سینس کو ڈیفیٹ کرتا ہے نا، گھر بیٹھ کے بھی ہو جاتی ہے، دفتر بیٹھ کے بھی، ٹھیک میک سینس۔ اور یہ کسی حد تک یہ بات درست، کافی حد تک یہ بات درست ہے کہ واقعی اگر آپ اس کانسٹیٹوئنسی سے لوگ دور رہتے ہیں جو اس کے ریپرزینٹیٹیو ہوتے ہیں تو وہ کیسے کریں گے؟ کیا اسکیمز بھی دے سکیں گے آپ لوگ وہاں بیٹھ کے کہ جی ٹھیک ہے ہم یہ بھی دیں گے، وہ بھی اعلانات ہو سکیں گے اس میں؟ نہیں، وہ تو پہلے پابندی لگی ہوئی ہے، اس میں چینج نہیں کیا، وہ پابند نہیں کر سکتے، آپ اسکیمز اناؤنس نہیں کر سکتے، فیورز اناؤنس نہیں کر سکتے، بس جا کے موبلائز کر سکتے ہیں لوگوں کو، کیمپینز رن کر سکتے ہیں، کنونس کر سکتے ہیں، بس the only thing you people have۔ ٹھیک ہے، سیاسی معاملات، کل آپ کی طرف سے ایک بیان آیا، آپ کی باقی کے پارٹی کے لوگوں سے پوچھو تو وہ کہتے ہیں ترین صاحب از ہسٹری، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ترین صاحب اٹس ناٹ اے تھریٹ فار اس، کچھ کہتے ہیں تھریٹ ہیں، سب کچھ۔ آپ ہمیشہ ان کے بارے میں ذرا سافٹ لائن لیتے ہیں، آپ نے اس اعتماد اور یقین کا اظہار کیا ہے کہ وہ نہیں جائیں گے آپ کے خلاف، حالانکہ وہ گروپ تو کہہ رہے ہیں انہوں نے اپنے آپشنز کھولے ہوئے ہیں۔ آپ کے اعتماد کی کیا وجہ ہے اور ان کے اعتماد یعنی ان کے آپشنز کھولنے کی کیا وجہ ہے؟ وہ کہتے ہیں ہمارے آپشنز کھلے ہوئے ہیں، ہم ابھی اس پہ بات کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ کسی نے نہیں کہا آپشنز کھلے ہوئے، آپشنز کیا مطلب؟ ترین صاحب نے کہا ہے کہ انہوں نے اشارہ دیا ہے کہ ہم اب سیاسی لوگ ہیں، ہم دیکھیں گے جو پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اس میں ہم اپنے میٹنگز کر رہے ہیں، فیصلہ کرنے کا حق محفوظ رکھتے ہیں۔ نہیں، وہ تو انہوں نے کہا کہ جو پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہیں تو پولیٹیکل لوگ جو ہیں وہ کیا کریں گے، وہ اپنی آپشن دیکھیں گے، باتیں کریں گے، یہ بات تو صحیح ہے، اس میں کیا پرابلم ہے؟ لیکن جو پولیٹیکل آپشن ہے یہ تو سارے لوگ جو پی ٹی آئی کے ایم این اے ایم پی ایز ہیں وہ پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ اور دیکھیے سچی بات یہ ہے عادل کہ جب تک گورنمنٹ تگڑی ہو، لوگ تگڑے ہو، کون چھوڑ کے جاتا ہے؟ یہ تو باتیں ہوتی ہیں گورنمنٹ کمزور ہو،
इस वक्त हुकूमत बिल्कुल जो है वो तगड़ी है। और अभी तो देखिए ना, ये तो सारा एक चूं चूं का मुरब्बा है। मैं तो पहले भी इसमें देखिए, इसमें तो यही नहीं पता कि लीडर कौन है। इनका तो पास तो प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट ही 8-8 घंटों के, 8 घंटे फजलुर रहमान होंगे, फिर 8 घंटे मरियम होंगी, फिर 8 घंटे शहबाज शरीफ होंगे, फिर 8 घंटे बिलावल भुट्टो होंगे, और जरदारी साहब बेचारे जो हैं उनको पता नहीं अभी किधर एडजस्ट करना है इन्होंने। तो यहाँ पे 24 घंटों में 4 तो प्राइम मिनिस्टर है इनके पास। अब वो समझ, पहले तो अपना रिजॉल्व करेंगे कि कौन कहाँ पे आएगा, उसके बाद इनके जो अपने लोग हैं उनको ही नहीं समझ आ रही कि ये हमसे चाहते हैं क्या, लीडरशिप हमसे क्या चाहती है। तो इस वक्त एक कंफ्यूज अपोजिशन, एक मजबूत हुकूमत। तो कोई पीटीआई का बंदा जो है कोई ऐसा बात नहीं है। हाँ, इमरान खान को चैलेंजेस हैं। चैलेंज इमरान खान का ये है कि वो वाहिद आदमी है पाकिस्तान में जो एक ऐसा सिस्टम चाहते हैं जिसमें कि जो एक बिल्कुल एक समझिए कि एक स्ट्रॉन्ग ईमानदाराना निज़ाम के ऊपर बना हुआ, और जैसे वो रियासत मदीना समझते हैं, उसको लाने के लिए बहुत बड़े चैलेंजेस हैं। माफियाज बैठे हैं हर जगह, वो एक अलग चैलेंजेस हैं, उनका मुकाबला वो कर रहे हैं। फवाद साहब देखें, ऑपोजिशन के जो बयानात आ रहे हैं उनसे लगता है कि वो आपके जो इत्तेहादी हैं उनको उनसे ज्यादा उम्मीदें रख के बैठे हुए हैं, और इत्तेहादियों के अलावा आपके अरकान से ज्यादा उम्मीदें रख के बैठे हुए हैं। उनको सियासी मुस्तकबिल, टिकट्स की ऑफर, नंबर बताते हैं, इतने लोग हमारे साथ हैं, 20-25 हैं हमारे साथ। हुकूमत इसके बदले में क्या कर रही है, क्या कर सकती है? अगर तरीन साहब आप लोगों के साथ हैं और तरीन साहब को आप कोई खतरा नहीं समझते, तो तरीन साहब खुल के आके कह दें कि जी मैं तो इमरान खान साहब के साथ हूं, मैं तो पीटीआई के साथ हूं, मेरा क्या कौन सा कोई वो है, मैंने क्या करना है, जो डेवलपमेंट होगी हम वी आर विद पीटीआई एंड इमरान खान। वो कहीं पे भी ऐसी बात नहीं कर रहे। नहीं, कर लेंगे इंशाल्लाह, कोई ऐसी बात नहीं है। आपका राब्ता हुआ है? अभी तो खेल शुरू हुआ है। आपका राब्ता हुआ है? आपका राब्ता? मेरा तो राब्ता रहता है। क्या कहते हैं आपसे? मेरा राब्ता रहता है, लेकिन ज्यादा पॉलिटिकल तो नहीं। मेरा तो आपको पता ही है, उनसे बड़ा एहतराम का ताल्लुक है। और जहाँ पे मेरा बाकी पीटीआई के लीडरशिप से बड़ा क्लोज राब्ता रहता है, वहीं पे करीम साहब से भी रहता है। सामने आए मुनस इलाही साहब ने प्रोग्राम में कह दिया खड़े होके कि जी आप प्राइम मिनिस्टर साहब हम आपके साथ हैं, और पार्टी को गए घबराए नहीं। काफ लीग ने तो अपनी पोजीशन क्लियर कर दी, उन्होंने कहा ठीक है हम रियासत के साथ हैं लेकिन गवर्नमेंट का साथ देंगे, खड़े हैं आपके साथ, आखिरी दम तक खड़े हैं। तरीन साहब भी आके ये बात कह सकते हैं, मसला हल हो जाएगा, स्पेकुलेशन इंशाल्लाह अपोजिशन का ये शौक भी पूरा करता है। अच्छा ठीक। अब जरा ये दौरा रूस पर वापसी पर वजीर आजम जो हैं उन्होंने एमक्यूएम के मरकज जाने की इत्तलात आ रही थी, वहां पर भी जाएंगे प्राइम मिनिस्टर? अभी मुझे पता नहीं है। मेरा अभी तो खैर मॉस्को का विजिट अभी मेन फोकस है। वापस आएंगे तो जरूर एमकेएम जो है वो हमारी इत्तेहादी जमात है, उनसे मुलाकात। सर ये जो कैबिनेट एक्सटेंड होनी है आपकी, ये भी जो है वो प्राइम मिनिस्टर के विजिट के बाद होनी है फौरन? अभी इसके ऊपर डिस्कशन हो रही है। मेरा ख्याल है शायद इतनी जल्दी ना हो, लेकिन वो बुनियादी तौर के ऊपर तो प्राइम मिनिस्टर साहब का ख्याल ये था कि जो हमारे पार्टी ओहदेदारान बने हैं, जैसे हमारे ये है हमारे असद उमर साहब हैं, खुसरो है, शफकत साहब है, जिनकी वजारतें जो हैं अब वो चाहते हैं कि पार्टी को ज़्यादा टाइम दें, तो वहाँ पे स्टेट मिनिस्टर्स अपॉइंट करने का पीएम साहब का एक था ख्याल। अभी देखते हैं, अभी उस पर आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या बात है। अच्छा, तरीन साहब के ग्रुप को भी कोई वजारतें शजारतें मिलेंगी इस दफा? लेकिन ये पार्टी का हिस्सा है, वो तो कोई ग्रुप, तरीन साहब के ग्रुप को हम अलग ग्रुप मानते ही नहीं है। दे आर पार्ट एंड पार्सल ऑफ पीटी। बट वो तो मानते हैं अलग ग्रुप हैं। पता नहीं, आपको पता होगा, हमें नहीं आके कहते। और वैसे तो वो ग्रुप के तौर पे मीटिंग्स करते हैं ना, अलहदा सारा कुछ उनका इजलास हो रहा है, तीसरा दिन है, 2 मीटिंग्स हो चुकी हैं, तो वो तो ग्रुप हैं, उनको भी कुछ मिलेगा कि नहीं? कोई ग्रुप नहीं है इसमें, कौन सी बात है, वो तो सभी मिलते हैं। तो मैं तरीन साहब के साथ जाके मिलता हूँ तो ये तो नहीं कि मैं अपना को ग्रुप बन गया। पर तरीन साहब है सर, आप नहीं है, लेकिन तरीन साहब और उनका ग्रुप एग्जिस्ट करता है कराची की। चलें मैं मान लेता हूं आपकी दलील आपकी हद तक कि आप मिलते होंगे उनसे, लेकिन तरीन साहब का ग्रुप बातें करता है, वो बातें बाहर भी निकलती हैं, अंदर भी पता चलती हैं, वो क्या सोचते हैं हुकूमत के बारे में, पीटीआई के बारे में, ये बातें होती रहती हैं। लेकिन खैर मुझे ये बताइएगा कि कराची में जो इस वक्त सब कुछ सूरत हाल बनी हुई है, कराची में आप देख रहे होंगे 2-3 दिन से एक सीनियर प्रोड्यूसर अतर मतीन साहब को भी शहीद किया गया, एक सिक्योरिटी गार्ड को, काफी ये हम देख रहे हैं कि वो बढ़ रहा है। फेडरल गवर्नमेंट का कुछ इस मामले पर प्रोविंशियल गवर्नमेंट के साथ कोई क्लोज कांटेक्ट चल रहा है, इसकी तरफ कुछ बातचीत हो रही है कोई? क्योंकि कराची में तो आपको पता है फिर एक अजीब सा रिएक्शन शुरू हो जाता है अगर इस किस्म के वाकयात वहां पर तवातुर से हों।
लेकिन ये नतीजा है कराची को मुसलसल नजर अंदाज करने का सूबाई हुकूमत की तरफ से, और यही वो अलमिया है जो 18वीं आईनी तरमीम के नतीजे में पाकिस्तान में इस वक्त एक हकीकत का जन्म दे चुका है, जहाँ पे मसला ये है कि सूबाई हुकूमतें जो है उनमें जो चीफ मिनिस्टर्स हैं वो इतने पावरफुल हैं कि वो अपनी मर्जी से इलाकों को इग्नोर कर सकते हैं और अपनी मर्जी से उनकी जो है वो तरक्की कर सकते हैं। उसकी जो कराची के साथ जो दिल है पाकिस्तान का है, उसके साथ जो ज्यादतियाँ हुई हैं उसके नतीजे में एक बहरान जन्म दे चुका है। और बदकिस्मती यह है कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने और जिस तरीके से कराची को नज़रअंदाज किया, जिस तरीके से उन्होंने सलूक किया कराची के साथ, वहाँ पे एक बहुत बड़ा रिएक्शन इस हुकूमत के खिलाफ अब मौजूद है। अब ये रिएक्शन हम ऑब्वियसली एक वफाकी जमात की हैसियत से हमारी कोशिश ये है कि ये रिएक्शन जो है वो आइन के दायरे में रहे और हम इसको ही आगे लेके चल सकें। लेकिन एक दफा फिर 18वीं तरमीम एक्सपोज होती है इस तरह की सिचुएशन। सर लेकिन वफाक की हैसियत में भी कुछ ना कुछ तो आप कर सकते हैं ना। 14 सीटें हैं आपके पास वहां से नेशनल असेंबली की, आप कुछ तो अपना किरदार आगे कोई एंगेजमेंट तो हो सकती है, कुछ तो आप अपनी हेल्प जो है वो उनको दे सकते हैं या कोई चीज ऐसी कर सकते हैं जिससे कराची का मसला थोड़ा हल हो। क्योंकि वजीर आला सिंध तो कहते हैं मुआशी सूरत हाल मुल्क की इतनी खराब हो गई है, इस वजह से क्राइम में इजाफा हो रहा है। इससे ज्यादा बेहुदा और बोंगा एक्सक्यूज क्या होगा अपनी नाअहली छुपाने का। इस वक्त जो कराची के अंदर जो सिचुएशन है वो 100% एडमिनिस्ट्रेटिव नाअहली की वजह से है। हमने जो किरदार अदा किया, हमने 1100 अरब रुपया इन एडिशन टू जो कि अभी तक सिंध हुकूमत का जाता है, उसके अलावा हमने कराची पैकेज जो है वो दिया है। वहां पे अरबों रुपए के तरक्याती काम जो वफाकी हुकूमत का काम नहीं था कराना, इसके बावजूद जो है वो हमने वहां पे करवाए हैं। लेकिन प्रॉब्लम वहां पे क्या है, पुलिस एग्जिस्ट ही नहीं करती। आप देखें 3 दहाइयों से वहां पे रेंजर्स बैठी हुई है, ये रेंजर्स को पैसे देते हैं, अपनी पुलिस ही नहीं बनाते। लोकल एडमिनिस्ट्रेशन वहां पे है ही नहीं। हर वहां का जो लोकल महकमा है वहां पे सूबे का, वो इतना करप्ट है। वहां पे जो ऑफिसर्स है, रोजाना आप वहां की स्टोरीज देखते हैं, पढ़ते हैं और आपकी आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। और उसकी वजह से आप देखिए कि जो इस वक्त सूरत हाल है कराची की, उसमें एक इंतजामी बहरान है। और वज़ीर आला जब ये बात करते हैं तो उससे जाहिर ये होता है कि वो अपने इंतजामी बहरान को मानने को तैयार नहीं है। ये एक और बहरान है, अगर आप मानेंगे तो उसको ठीक करेंगे ना, आप मानने को तैयार नहीं है, तो उसकी वजह से भी ज्यादा मसाइल पैदा हो रहे हैं। ठीक है, तो वफाक अपने तौर पे फिलहाल लॉ एंड ऑर्डर वाले मामला, चूंकि वो 18वीं तरमीम के बाद अब प्रोविंशियल सब्जेक्ट है, तो अपना कोई किरदार अदा नहीं कर सकता। देखिए फिलहाल जो आइन कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम है वो तो यही है, उसमें तो हम जो है वो हमारा रोल बड़ा महदूद है। और जाहिर है कि हम SHO अपॉइंट नहीं कर सकते, हम पुलिस अपॉइंट नहीं कर सकते, हम ये वो एपेक्स कमेटीज भी होती थी, उसका क्या, उसके जरिए भी तो बड़ा वो तो डेवलपमेंट के काम के लिए है ना। डेवलपमेंट का काम जो है अब वहाँ पे जाहिर है आपने देखा है कि जो ग्रीन लाइन चली है, जो वहाँ पे एपेक्स कमेटीज तो आपको याद होगा ना, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन के ऊपर हुई थी 2015 में जब वहां पर ऑपरेशन शुरू किया था। वो अभी तो नहीं है, ये अभी की जो एपेक्स कमेटी है इट्स ओनली फॉर द डेवलपमेंट। ठीक, थैंक यू वेरी मच फवाद चौधरी साहब, वफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात मौजूद थे। नाज़रीन, कराची का मामला जो है वो इंतहाई पेचीदा और गंभीर है। कराची की ओनरशिप का बहुत बड़ा मसला है। सिंध हुकूमत उसको मुआशी हालात से ताबीर कर रही है, हालांकि क्राइम वहाँ माजी में भी बहुत होता रहा है। क्राइम का रेशो इससे कई गुना ज़्यादा भी होता रहा है जब खुद वफाक में PMLN और पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। इसी की तरह जो दीगर जमातें हैं, दीगर स्टेक होल्डर्स हैं, उनका मानना यह है कि सिंध हुकूमत ही जिम्मेदार है, क्योंकि यहाँ पर जो है वो पुलिस उनके नज़दीक जो है वो असल जिम्मेदार है जराइम के होने की। पुलिस का मौक़िफ़ ये होता है कि हमारे पास तादाद कम है, ट्रेनिंग का मसला है और कुछ ऐसी हर्डल्स भी हैं कि कराची एक मेट्रोपॉलिटन सिटी है और कराची के अंदर पूरे मुल्क से लोग आते हैं और क्रिमिनल्स भी सिंध से क्राइम करके जो है वो पंजाब और KPK और बलोचिस्तान और दीगर जगहों पर चले जाते हैं, जहां से हमें एक इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन की जरूरत होती है ताकि हम उनको पकड़ सकें। तीसरी तरफ वफाकी हुकूमत, जिनका मौक़िफ़ आपने सुना कि वो 18वीं तरमीम की वजह से जो है वो ज़्यादा उनके पास कोई स्पेस नहीं है कि वो सिक्योरिटी रिलेटेड सिचुएशन जो सिक्योरिटी के इश्यूज हैं उसके अंदर कोई बड़ा वाइटल रोल प्ले कर सकें, एक्सेप्ट फाइनेंशियल या डेवलपमेंट इश्यूज के अंदर। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो हमारे साथ मौजूद होंगे साबिक वजीर खजाना मुस्लिम लीग नवाज के मिफ्ता इस्माइल साहब, उनसे बात करेंगे।
वेलकम बैक। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं साबिक वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल साहब, जिनसे हम बात करेंगे। एक तो ज़ाहिर है मईशत का इशू हमें दिख रहा है, लेकिन हुकूमत की तरफ से फिगर्स बहुत अच्छे बताए जाते हैं, लेकिन महंगाई है, महंगाई की वजह से जो है वो एक प्रेशर बिल्डअप हो रहा है, एक परसेप्शन बन रहा है कि हुकूमत महंगाई कम करने में नाकाम हो गई है, और हुकूमत ने एतराफ़ भी किया है कई जगहों पर, वज़ीर आज़म से लेकर वज़रा तक। लेकिन जेन्युइनली अगर देखें, इंटरनेशनल जो कमोडिटी प्राइसेस हैं, जो बढ़ रही हैं, अशिया ज़रूरिया की कीमतों में जो इजाफा हो रहा है, सारी चीज़ें, तो क्या अपोजिशन के पास कोई कंक्रीट सॉलिड प्लान है? एक इस पर ज़रा बात करेंगे। दूसरा मसला यह है कि पीका कानून में तरमीम जो ज़ाहिर है उसके ज़रिए बात की जा रही है, अब जो ऑर्डिनेंस जा रहा है उस पर अपोजिशन की क्या पोजीशन होगी, और कुछ और अहम मामला पे। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। मिफ्ता साहब, मुझे ये बताइएगा कि मैं ज़रा पहले इस पे बात कर लूँ, ये जो पीका के मामले पे ये जो ऑर्डिनेंस आया है, इस पे आपकी क्या राय है, आपकी पार्टी की क्या पोजीशन है? हमने देखा कि मरियम नवाज साहबा ने तो कहा है कि ये तुम्हारे ही खिलाफ इस्तेमाल होगा, फिर ना कहना कि बताया नहीं था, लेकिन एक पार्टी की ओवरऑल पोजीशन क्या है इस मामले में? हमारे मुल्क में जो एक चीज़ हम करते हैं और हुकूमत को ख़ास तौर पे करनी चाहिए, वो बड़ा दिल दिखाना चाहिए। ये जो छोटे छोटे दिल की जो हम हरकतें करते हैं कि इसको पकड़ लो, उसको बंद कर दो, इससे मामला दुरुस्त नहीं होते। लेकिन मेरा ये मशवरा होगा पीटीआई को भी, इदारों को भी, हमारी अपनी पार्टी को भी, और तमाम सियासी अपने स्टेक होल्डर्स को, कि थोड़ा सा दिल बड़ा करें, इंक्लूडिंग जुडिशरी को थोड़ा सा दिल बड़ा करें और लोगों को बोलने दें। देखें, ये जब आप 40-40, 20-20, 30-30 साल तक लोगों को पेंटअप रखते हैं तो वो अरब स्प्रिंग होती है और सीरिया के अंदर खाना जंगी हो जाती है। इस किस्म की हरकतें नहीं करनी चाहिए। हमारे मुल्क में जिस किस्म की भी जमहूरियत है, लेकिन क्योंकि हम मीडिया पे आके बात कर सकते हैं, हर किस्म का पॉइंट ऑफ व्यू आ जाता है, तो एक पेंटअप जो एंगर है वो निकल आता है। इसकी बहुत इफादियत है। तो ज़्यादा आप लोगों की ज़बान बंदी के ऊपर ना करें, आप इस किस्म का माहौल पैदा करें कि जहाँ ज़रूरत ना पड़े आपको ज़बान बंदी की। ठीक। अब ज़रा कराची पे भी मुझे बताइएगा, जो इस वक्त कराची की सूरत हाल है, जो वहाँ पर मोबाइल स्नैचिंग, मोटरसाइकिल स्नैचिंग, और ये सब कुछ जो हो रहा है, एकदम इसमें बहुत राइज देखने में आया है। तो ये किस तरफ जाता हुआ आपको मामला दिख रहा है? क्योंकि सिंध गवर्नमेंट का ये ख्याल है कि पूरे पाकिस्तान का इन्फ्लक्स होता है, तो इस वजह से ये, और क्राइम जो है वो पूरे पाकिस्तान में होता है, सो एज कराची में भी होता है। ये मामला क्या है? सिंध हुकूमत देखें 13-14 साल से, जब 13-14 साल से लोग इधर किसी भी हुकूमत को कर रहे होते हैं ना, तो एक शाहीपन आ जाता है उनकी बातों में। उनको लगता है कि वो उनका तो हक है, मतलब कोई खानदानी हक है या कोई खुदाई हक है कि वही हुकूमत करे, तो वो इस किस्म की बातें करते हैं। सिंध हुकूमत तो कभी भी गवर्नेंस में इंटरेस्टेड नहीं है, ना कराची में, ना दही सिंध के अंदर। आप उधर की भी हालत देखें कि वही इतनी पुरानी है, वहाँ पर भी लॉ एंड ऑर्डर का इशू है, वहाँ पे गैस बिजली नहीं मिलती। कराची के अंदर इन्होंने कोई डेवलपमेंट नहीं करते, एक पैसे का काम नहीं करते। और चलो कराची से इनको वोट नहीं मिलता, लेकिन जहाँ अंदरून सिंध से वोट लेके आते हैं वहाँ एक पैसे का काम नहीं करते। बेज़ाब्ती के हिसाब से पैसे लेकर ये दीगर जगहों से नौकरी ज़रूर दे देते हैं। इसके अलावा इन्होंने कसम खाई है कि कोई काम नहीं करेंगे। और ये देखें, कराची के अंदर लॉ एंड ऑर्डर पे अगर काम हुआ है, और मैं माजरत के चाहता हूँ कि ये कहना पड़ता है मुझे, वो 2013 में नवाज शरीफ की हुकूमत के आने के बाद ही हुआ है, जब रेंजर्स के थ्रू हमने कराची के अंदर एक लॉ एंड ऑर्डर के लिए, जब यहाँ पे अमन कमेटी जो कि अमन के बहुत खिलाफ थी, वो आम थी, हमारे MQM के जो दूसरे जो चीज़ें थी वो चल रही थी, और नवाज शरीफ ने आके कराची को साफ करवाया रेंजर्स के थ्रू, और उसके बाद कराची में अमन आया। लेकिन बदस्तूर उसको फिर आपने प्रेशर रखना है। जी मुफ्ता साहब, मुझे आप ये बताएं कि ये जो मईशत पर है, 40-40 साल के रिकॉर्ड टूट गए हैं महंगाई के दुनिया के अंदर। जो फ्यूल और नॉन फ्यूल अशिया हैं उनकी कीमतें रिकॉर्ड हैं, जहां इस वक्त खड़ी हुई है दुनिया, फ्यूल प्राइसेस खड़ी हुई है। अगर आपकी हुकूमत होती, अगर आप मौजूद होते इस किस्म की क्राइसिस में, जब पूरी दुनिया में, मतलब अगेन वही बात है कि एक परसेप्शन है और एक रियलिटी है ना। परसेप्शन पॉलिटिक्स में क्रिएट की जाती है एक दूसरे के खिलाफ, वो आपके खिलाफ करते थे, आप उनके खिलाफ करेंगे। लेकिन रियलिटी चेक अगर लगाएं तो मुझे बताएं कि कैसे जो है, जब इंटरनेशनल प्राइसेस बढ़ जाती हैं या फ्यूल प्राइसेस बढ़ जाती हैं, तो वो हुकूमत कम कर सकती है। सोल्यूशन क्या है इसका? देखिए, पहले तो मैं एक थोड़ी सी, अगर आप इजाज़त दें तो थोड़ी सी ऐसी बात कर लूँ कि खान साहब जो थे वो तो कहते थे कि अगर मनी लॉन्ड्रिंग कम करें और टैक्स कलेक्शन सही कर लें और चोरी चकारी ख़त्म कर दें तो पेट्रोल सस्ता हो जाएगा। ये खान साहब के मैं आपको 8 ट्वीट पढ़ के सुना सकता हूँ 13 और 18 के दरमियान। तो खान साहब वो चीज़ें क्यों नहीं अपनाते? अब मैं आपको एक रियलिटी बताता हूँ। जो आप कह रहे हैं ना कि रिकॉर्ड प्राइसेस है, तो मेरे भाई
2013 کے فروری کے اندر 2014 کی فروری کے اندر جب مسلم لیگ نون کی حکومت تھی تو $113 کی پیٹرول کی پرائس تھی، جو آج آپ کی $94 کی ہے انٹرنیشنل، ٹھیک ہے، پر بیرل، ٹھیک، $114 کی۔ اچھا اتفاق ہے کہ $94 کی بھی 2014 میں پرائس رہی ہے۔ جب 2014 میں 94 کی پرائس تھی، میرے خیال سے سپٹمبر میں یا اکتوبر میں، تو اس وقت پاکستان میں قیمت تھی $82 کی۔ پھر سے میں بول دیتا ہوں، جب انٹرنیشنل پرائس 2014 میں $94 کی تھی پر بیرل، تو پاکستان میں قیمت $82 کی تھی، اور اس زمانے میں تواتر سے پی ٹی آئی کے لیڈران اس $82 کی قیمت کو بہت زیادہ سمجھتے تھے اور ہم کو چور اچکا کہتے تھے۔ آج بھی وہی $94 ہے اور قیمت ہو گئی ہے $160۔ لیکن مفتاح صاحب اس میں ڈالر کا ایکسچینج ریٹ کا بھی تو مسئلہ تھا نا، وہ جو پیریٹی تھی ڈالر، میرے بھائی دیکھیں نا، 105 کی جگہ 210 کا تو نہیں ہوا نا۔ اگر تو 210 کا ہوتا تو پھر آپ بولتے کہ چلو 82 کی جگہ 160 ڈبل ہو گیا۔ آج 210 کا بھی نہیں ہے۔ دیکھیں جو آپ تو مطلب میں سمجھا نہیں آپ کی بات۔ دیکھیں اگر آج ڈالر 160-70 کا ہے، اس وقت ڈالر جو ہے وہ 100 کا تھا، تو 100 کے ڈالر پہ 105 کا تھا، جی 105 کا ڈالر تھا، چلیں 105 کا ڈالر تھا۔ ایک تو کرنسی کا ڈیفرنس، دوسرا آپ لیوی جتنی لیتے تھے کرنسی کا، ہاں وہی اس سے بہت کم لیوی لے رہے ہیں پیٹرول کے اوپر، پیٹرولیم پرائسز پہ۔ نہیں، یہ بات بھی غلط ہے۔ میں آپ کو دونوں باتیں بتا دیتا ہوں۔ دیکھیں اگر $82 کا ہم پیٹرول بیچ رہے تھے اور $110 کا ڈالر تھا، اور آج اگر ڈالر، اور آج اس کا تقریباً 160 یعنی کہ ڈبل ہے، تو آج روپیہ جو ہے وہ $220 کا تو نہیں ہے، $210 کا تو نہیں ہے، روپیہ تو 175 کا ہے۔ تو اس پروپورشن سے دیکھیں تو پیٹرول کی قیمت کم ہونی چاہیے، 135-140 ہونی چاہیے، اس پروپورشن سے دیکھیں تو ٹھیک ہے۔ دوسری بات جو ہے کہ بھائی لیوی جو تھی نا، مسلم لیگ نون نے کبھی بھی $10 سے زیادہ نہیں لی، کبھی بھی، میں ریپیٹ کر دیتا ہوں، $10 سے زیادہ نہیں لی۔ آج یہ $17 جو لے رہے ہیں، یہ میکسیمم لیوی لے رہے ہیں، یہ ہم نے کبھی $10 سے زیادہ نہیں لی۔ جی بالکل صحیح بات ہے کہ اس کی الاؤ کرا تھا میں، بٹ گورنمنٹ کہتی ہے کہ آپ $30 تک لیتے تھے اس کے اوپر لیوی پہ اور جی ایس ٹی۔ نہیں دیکھیں سر مجھے جواب دینے تو، یہ بالکل بات ہے کہ میں نے $30 تک حکومت کو اجازت دی تھی کہ اگر حکومت چاہے تو $30 تک لے سکتی ہے اس وقت پہ، جبکہ پیٹرول اگر دنیا میں سستا ہو جاتا ہے، $30-40 کا ہو جاتا ہے، تو پھر آپ لیوی بڑھا کے ریونیو جمع کر ٹھیک ہے، وہ بات درست ہے۔ لیکن آپ کہہ رہے ہیں ریکارڈ پہ کہ $10 سے زیادہ لیوی نہیں لی، کبھی بھی نہیں لی، کبھی بھی نہیں لی۔ جی اچھا چلیں ٹھیک ہے۔ اور یہ بتاتا چلوں میں آپ کو، اور عادل بھائی ایک اور گزارش کر دوں کہ جو لیوی کے پیسے ہوتے ہیں نا، یہ پورے کے پورے وفاق کو ملتے ہیں، جبکہ آپ سیل ٹیکس لیتے ہیں نا، تو سیل ٹیکس کا 60% تقریباً حصہ آپ کو صوبوں کو دینا ہوتا ہے۔ تو جب پی ٹی آئی جب یہ باتیں کرتی ہے نا کہ ہم نے سیل ٹیکس کم کر دیا، تو سیل ٹیکس آپ نے اپنا ریونیو کم نہیں کیا، بیچارے صوبوں کا ریونیو کم کیا، لیوی آپ کو پوری مل رہی ہوتی ہے۔ تو یہ جو چالاکیاں ہیں، ان کو چالاکیوں سے بعد آنا چاہیے، ریئل ریفارم کرنے چاہیے۔ یہاں پہ لیں گے ایک بریک کے بعد ڈسکشن کو کنٹینیو۔ ویلکم بیک۔ اب آ جائیں کموڈیٹیز پہ۔ یہ جو اشیاء خورونوش کا ذرا مسئلہ دیکھ لینا، اب یہ دنیا میں مہنگائی یہ کیسے سستا کرے؟ بھائی بالکل مہنگائی ہے، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے۔ آپ ہندوستان میں دیکھیں 5.3%، 4% مہنگائی ہے، 5.4%۔ آپ کے ملک میں اس سے ڈبل سے زیادہ مہنگائی ہے۔ اب بنگلہ دیش میں مہنگائی دیکھیں، وہ 6% ہے، ہمارے ملک میں اس سے ڈبل سے زیادہ مہنگائی ہے۔ ہمارے پاس سری لنکا سے ہمارے پاس زیادہ مہنگائی ہے، ڈبل جتنی نہیں ہے لیکن ہمارے پاس زیادہ مہنگائی ہے۔ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ مہنگائی نہیں ہے، مہنگائی دنیا بھر میں نہیں ہے، بالکل ہے۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان جتنی کہیں نہیں ہے۔ اکانومسٹ میگزین جو ہے، اور اس سے کوئی مسلم لیگ کا تعلق نہیں ہے، نہ ان کو ہم لفافے دیتے ہیں جیسے آپ لوگوں کو دیتے ہیں، ایسے طنز کر رہا ہوں بھائی، لیکن جو اکانومسٹ میگزین ہے وہ دنیا کی میجر اکانومیز کو ٹریک کرتا ہے، اور اس نے یہ کہا ہے کہ سب سے زیادہ دنیا کی میجر اکانومیز میں انفلیشن ارجنٹینا میں ایک ہے، نمبر 2 ٹرکی میں ہے، اور نمبر 3 پاکستان میں ہے۔ ارجنٹینا، ٹرکی، پاکستان نمبر 3 دنیا کی میجر اکانومیز میں۔ یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ اکانومسٹ کہہ رہا ہے۔ سر شوکت ترین صاحب کہہ رہے ہیں کہ کاسٹ آف لیونگ جو ہے، کاسٹ آف لیونگ پاکستان میں کم ہے، وہ بھی کوٹ کر رہے ہیں، وہ بھی نمبو کی ایگزامپلز دے رہے ہیں۔ پاکستان میں اس وقت دیکھیں عادل بھائی، 2-3 آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں۔ پاکستان میں 12 ہفتوں سے زیادہ ہو گئے ہیں کہ جدھر 18% سے کم سینسٹیو پرائس انڈیکس کم نہیں ہوا ہے۔ جو 51 وہ چیزیں اشیاء خوردونوش ہیں جو زندہ رہنے کے لیے ہم کو چاہیے ہوتی ہیں، چاول، دال، آٹا، مٹن وغیرہ، ٹھیک ہے۔ یہ پاکستان کے اندر 20% انفلیشن چل رہا ہے ایوریج پہ۔
آپ کا CPI انفلیشن جو ہے وہ 13% چل رہا ہے. اور یہ سب میری باتیں نہ سنیں عادل بھائی, آپ پاکستانی ہیں, بڑے جید صحافی ہیں, آپ ذرا سا چلے جائیے مارکیٹ کے اندر, اور آپ ادھر جو آپ F6 کی مین مارکیٹوں میں شاپ کرتے ہیں وہاں نہ کریں, کوئی سستی مارکیٹ میں چلے جائیں آپارا میں, وہاں پر بھی آپ جا کے دیکھیں کہ مہنگائی کا کیا حال ہے. سر مہنگائی پورے ملک میں ہے, اور میں نے پورے ملک میں جو ہے وہ واقعی مارکیٹس دیکھی بھی ہیں, اس کے ریٹس بھی دیکھیں, صرف F6 کے نہیں دیکھے. تو شوکت بھائی, اچھا اب آپ کو یاد ہے نا کہ PTI کے ایک وزیر, ہاں تو PTI کے وزیر تو حفیظ شیخ صاحب تھے, وہ یہ فرما رہے تھے جب 300 روپے کا ٹماٹر تھے کہ 17 روپے کا کراچی کی سبزی منڈی پہ ملتا ہے. میں بڑے پریشان ہوا, میں نے بہت ڈھونڈی سبزی منڈی پہ, مجھے نہیں ملے 17 روپے کے ٹماٹر. تو یہ ایسی قسم کی مناسب باتیں نہیں ہیں یہ کر. پاکستان 139 پر ہے, پاکستان 139 پہ, لیکن میں تو کوٹ ان کوٹ کر رہا ہوں, کہہ رہے کاسٹ آف لیونگ بھی کم ہے پاکستان میں. میں تو ان کی بات آپ کے سامنے, کاسٹ آف لیونگ کی بات بالکل اور ہے, کاسٹ آف لیونگ کی بات بالکل اور ہے. آپ نیو یارک سے ہمارے رینٹس تو کمپیئر نہیں کر سکتے نا, پھر اس کو آپ ویج سے ڈیوائڈ کرنا ہوتا ہے, بہت ساری اور چیزیں ہوتی ہیں اس کے اندر, ایک اس میں بھی جامع بحث ہو سکتی ہے کہ یہاں پہ ویجز کتنی بڑھ رہی ہیں. لیکن آپ سیدھی سیدھی بات ہے نا, دیکھیں میری بات سے, کوئی بھی آپ کے یہاں پہ لوگ ہیں, اور آپ کا تو بڑا اچھا چینل چل رہا ہے, لیکن آپ کے بھی کیمرہ مین جو آپ کے سامنے بیٹھے ہیں ان سے پوچھ لیجئے کہ بھائی پچھلے 3 سالوں میں تمہارے خرچے زیادہ بڑھے ہیں یا تمہاری تنخواہیں زیادہ بڑھی ہیں. یہ آپ اپنے کیمرہ مینوں سے نہیں, آپ جب نیچے اتریں تو جو پارکنگ لاٹ میں آپ کے جو نیچے شو روم ہے اس والے سے پوچھ لیجئے گا کہ تمہاری تنخواہیں زیادہ بڑھی ہیں یا مہنگائی زیادہ بڑھی ہے. اور یہی سوال کا جواب پاکستانی عوام دے گا بیلٹ باکس پہ, میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں. وہ ریگن تھا نا, اس نے جب کارٹر کے سامنے الیکشن تھے 1976 میں, تو اس نے ایک سوال پوچھا تھا کہ آر یو بیٹر آف ٹوڈے دین 4 years ago, تو امریکی لوگوں نے اس کا جواب دیا کہ نو وی آر ناٹ, اور ریگن پریزیڈنٹ بن گیا. اور ہمارا بھی سیدھا سا سوال اتنا ہے کہ آر یو بیٹر آف ٹوڈے دین یو ور 3.5 years ago, اور جواب اس کا آ رہا ہے, آپ کو پتا ہے. تھینک یو سو مچ. مفتاح اسماعیل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, وزیر خزانہ مسلم لیگ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر, آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.